अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 5 नवंबर बरोज बुध। आज का दिन जी दुनिया भर में जमहूरियत पर यकीन रखने वाले और मेरिट पर यकीन रखने वालों के लिए एक बड़ी खुशखबरी का दिन है कि जब दुनिया के एक ताकतवर को इबरतनाक शिकस्त हुई है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर क्या चल रहा है, 27वीं तरमीम के हवाले से क्या खबरें आ रही हैं, इमरान खान की रिहाई के हवाले से क्या दावे हो रहे हैं, और दूसरी तरफ किस तरह से धमकियां लगाई जा रही हैं, खान और खान की टीम के खिलाफ किस तरह से शिकंजा सख्त किया जा रहा है, इस हवाले से भी इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। जोहरान ममदानी न्यूयॉर्क अमेरिका के मेयर मुंतखब हुए हैं। पूरी दुनिया के अंदर मुसलमान ट्विटर पर, फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर स्टेटस लगा रहे हैं, देखो देखो मुसलमान जीत गया, मुसलमान मेयर बन गया। ये एक अलग चैप्टर है। दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप ने एड़ी चोटी का जोर लगाया ना कि मेरे होते हुए जो है वो जोरानी नहीं जीत सकता, ममदानी नहीं जीत सकता, तो मैं नहीं जीतने दूंगा। दूसरी तरफ यानी एक तरफ था सुपर पावर का सदर, दूसरी तरफ था एक टेक बिलियनियर, अमीर तरीन अरबपति बंदा एलॉन मस्क। दोनों ने एड़ी चोटी का जोर लगाया। उसके बावजूद आप सलाम पेश करें न्यूयॉर्क के लोगों को जो कि जमहूरियत पसंद हैं, कि उसके बावजूद ममदानी जीत गया। अब लोग कह रहे होंगे कि देखो देखो इस्लाम का बोलबाला हो गया, मुसलमान अमेरिका का न्यूयॉर्क का मेयर बन गया। तो सबसे पहले शर्म से डूब मरो, अपने गिरेबान के अंदर झांको और देखो न्यूयॉर्क के अंदर सिर्फ 9% मुसलमान हैं। यानी मुसलमान वहां पे एक बड़ी छोटी सी अकलियत है। इसी तरह से जिस तरह से लंदन के अंदर सादिक खान वो मेयर बन जाते हैं, वहां पे मुसलमानों की तादाद है 15%, वहां पे भी मुसलमान मेयर बन जाता है। क्या तुमने कभी देखा, क्या कभी सोचा भी कि पाकिस्तान के अंदर कोई गैर मुस्लिम इवन एमएनए भी बेचारा बन जाए, या उसको भी कोई वो कुछ जीत के आ जाए? क्या ममदानी से किसी ने पूछा कि ममदानी तुमने अगर मेयर बनना है तो यह ईसाइयों का मुल्क है, पहले क्रिश्चियनिटी कबूल करो, छोड़ो अपना दीन। यहां पे जो अपना किरदार दिखाने के बजाय, अपनी पॉजिटिविटी किसी को दिखाने के बजाय किसी को मुतासर करे और फिर वो आपका दीन कबूल करे, जबरदस्ती कहते हैं पढ़ कलमा, पढ़ भाई कलमा। और जो अकलीतों का हाल पाकिस्तान के अंदर होता है या इंडिया के अंदर, जो इंडिया से लोग देख रहे हैं, इंडिया के अंदर भी यही सूरत हाल है। तो दूसरों की मिसालें कि ममदानी जीत गया, सादा खान जीत गया, उधर फलाना जीत गया, 9% मुसलमान, और तुम अपने आप को जमहूरियत कहते हो। यहां पे कोई गैर मुस्लिम, कोई अकलियत से ताल्लुक रखने वाला, और वो तो खुशी के साथ जिंदगी भी नहीं गुजार सकता, इतने उनको ताने मिलती हैं। कभी कहा जाता है उसके हाथ प्लीत, कभी कहा जाता है उसके पास बैठना हराम। तो बहरहाल ये एक तो ताकतवरों को शिकस्त हुई है, ताकतों को शिकस्त हुई है, बड़ी बड़ी ताकतों को। अभी डोनाल्ड ट्रंप कल तक जीत के आए थे ना, आज डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ ममदानी की जीत डोनाल्ड ट्रंप पर अदम एतमाद है, नंबर 1। नंबर 2 कि जमहूरियत, जहां पे जेन्युइन जमहूरियत होती है वहां पे क्या होता है, और जहां पे ढकोसले होते हैं, पाकिस्तान जैसे हालात होते हैं, मुनाफकत होती है, 2 नंबरी होती है। और तुम फिर मुसलमान कहते हो कि ओहो मुसलमान जीत गया, मुसलमान जीत गया। बड़े मुसलमान हो, दुनिया की आधी आबादी सिर्फ मुफ्त में रोटियां तोड़ने वाले, और इतना सा मुल्क है इसराइल, इतना सा, पूरे मुसलमान दुनिया को उसने नथ डाली हुई है, और तुम कहते हो हम मुसलमान, हमारा मुसलमान जो है वो जोहरान ममदानी जीत गया। बहरहाल ये एक अलग चैप्टर है। अब देखना ही है कि ये जो 27वीं तरमीम पर काम तेज हो गया, और जो धमकियां लगाई जा रही है, फैसल वाडा ने कहा 27वीं है ना, 26वीं आई थी, 27वीं आ रही है, 28वीं भी आएगी, 29वीं भी आएगी। यानी आइन को
آئین کو چیر پھاڑ دیا جائے گا. جو لگے گا وہ کہتے ہیں کہ ہم چینج کرتے جائیں گے اور کسی قسم کی جو ہے نا وہ ہم کوئی رکاوٹ برداشت نہیں کریں گے. اور حالت دیکھو, اپنی جمہوریت کا حال دیکھو, آنکھیں کھولو. رات کو ایک ٹی وی پروگرام چل رہا تھا محمد مالک صاحب کا, اچانک اس کے اندر ایک بریک آ گئی اور اس کے اندر جو ہے وہ ایک خبر بریک ہوئی جس میں بتایا گیا کہ نون لیگ والے حیران پریشان سرپرائزڈ ہو گئے. کیسے کہ جب بلاول زرداری نے ٹویٹ کر کے بتایا کہ یہ والی 27ویں ترمیم آ رہی ہے اور اس کے اندر یہ چیزیں ہیں, تو نون لیگ والوں نے کہا کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا, ہمیں بلاول زرداری کے ٹویٹ سے پتہ چلا ہے کہ 27 ترمیم آ رہی ہے. اندازہ کر لو, اپنی جمہوریت دیکھو, اپنا حال دیکھو. باپ کا مال سمجھا ہوا ملک اور باپ کا مال سمجھا ہوا آئین. بڑی خوبصورت بات کی ہے شہزاد اقبال صاحب جن کا جیو سے تعلق ہے. شہزاد اقبال نے کہا کہ جب ہم سیکیورٹی پر بات کرتے ہیں تو حکومتیں ہمیں کہتی ہیں کہ تم اپنی حد تک رہو, یہ سیکیورٹی جو ہے وہ سیکیورٹی والے معاملے میں نہ بولو, وہ کسی اور کی ڈومین ہے. تو کیا آئین بھی کسی اور کی ڈومین ہے؟ کیا جمہوریت بھی کسی اور کی ڈومین ہے؟ تم جب چاہو گے آئین کے اندر تبدیلیاں کرو گے, آئین کا مذاق بناؤ گے. آئین تمہارا نہیں ہے, کسی ایک جماعت کا آئین نہیں ہے, یہ پورے ملک کا آئین ہے. یہ میرا بھی ہے, یہ آپ کا بھی ہے. تو تم پورے ملک کے لوگوں کے آئین کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر دو گے, کھلواڑ کر دو گے. تم یہ کیسے کر سکتے ہو؟ اور پھر یہ جو آرٹیکل 243 کے اندر تبدیلی کی جا رہی ہے, ذرا اندازہ کریں کیا ہے آرٹیکل 243. یعنی فوج سے متعلق ہے نا, فوج کے سربراہ کے متعلق ان کی تعیناتی اور آگے پیچھے اب ان کے اختیارات کے اندر. ایک طرف فوج یعنی آپ کے وہ ریاست نہیں ہے, ریاستی ادارے کے انڈر, ریاست کا جو ایک ستون ہے نا اس کے انڈر ہے, وہ پارلیمنٹ کے انڈر ہے فوج. جو سپریم کورٹ ہے نا, جو عدالتیں ہیں, جو عدلیہ ہے, وہ کسی پارلیمنٹ کے انڈر نہیں ہے, وہ ایک سیپریٹ ادارہ ہے. یعنی ایک طاقت آپ کی پارلیمنٹ ہے, حکومت, دوسری طاقت ہے عدلیہ, وہ کسی کے انڈر نہیں ہے کوئی بھی. جبکہ جو آپ کی جو آرمی ہے وہ آپ کے ادارے کے انڈر ایک محکمہ ہے. اب جو ادارہ جو ایک الگ سیپریٹ ستون ہے اس کو تو آپ کھینچ کے حکومت کے دوسرے ستون کے انڈر کر دیا نا آپ نے. جبکہ جو آپ کا محکمہ ہے, جو آپ کے ٹیکنیکلی آپ کے انڈر ہے, اس کو نہ صرف پورے ملک کا باپ بنانا تو الگ چیز ہے نا, آپ اس کے اندر تبدیلی کر کے اس کو مزید یعنی ایک طرف آزادی دی جا رہی ہے, دوسری طرف اختیارات چھینے جا رہے ہیں. یعنی یہ عجیب و غریب طرح کا مذاق ہو رہا ہے. اور پھر فیصل واڈا جیسے لوگ نا جس طرح سے دھمکیاں لگا رہے ہیں, یعنی اندازہ کریں نا, جیسے لوگ ہوتے ہیں نا جانور ٹائپ, کمی, کمین, شودر, وہ کم ذات نہیں جو کہتے تھے پاکستان بننے سے پہلے لوگوں کو کم ذات سمجھا جاتا تھا, وہ جیسے کم ذات اچھوتے ہوتی ہیں نا, اس طرح کسی کو بھی نا دھمکی دے, تم ہو کون, وہ کمی کمین تم ہو کون, اس طرح کی زبان کہتے ہیں. پی ٹی آئی 26 نومبر کو اسلام آباد احتجاج کے لیے آئی تو پھینٹا بھی لگے گا. سینٹر فیصل واڈا نے ندیم ملک کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے کہا شاہ محمود قریشی کی سربراہی میں کسی گروپ کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی. انہوں نے کہا کہ اگر پی ٹی آئی نے 26 نومبر کو اسلام آباد میں احتجاج کی کوشش کی تو سخت کارروائی ہوگی اور پھینٹا بھی لگے گا. ایسی صورت میں پابندی اور گورنر راج کے آپشن موجود ہیں. وہ کہتے ہیں وہ نہیں چاہتے کہ سیاسی جماعت پر پابندی لگے جیسے مذہبی جماعت کے ساتھ ہوا, تاہم ریاست کو چیلنج کرنے والوں کے خلاف سخت ایکشن ہوگا. انہوں نے کہا پی ٹی آئی پر بین بھی لگ جائے گا. موجودہ طرز سیاست جاری رہی تو بانی پی ٹی آئی کے لیے حالات نہیں بدلیں گے اور مزید مشکلات سامنے آئیں گی. البتہ 9 مئی میں شاہ محمود قریشی کا بے گناہ. ایک طرف تو یہ ہو رہا ہے, دوسری طرف فواد چودھری کی خوش فہمیاں دیکھیے. فواد چودھری صاحب کہتے ہیں مجھے بہت خوشی ہے کہ پاکستان میں سیاست میں ٹھہراؤ اور عمران خان سمیت سیاسی اسیران کی رہائی کے لیے شروع کی جانے والی کوششوں کو بڑی ابتدائی کامیابیاں حاصل ہوئی ہیں. ٹھیک ہے جی, کون سی کامیابیاں؟ اور کہتے ہیں اس کے اثرات اگلے 10 سے 15 دنوں میں واضح ہونا شروع ہو جائیں گے. یعنی جب 27 ترمیم ہو جائے گی تب تک لولی پاپ دے کے رکھو. کہتے ہیں مولوی محمود, عمران اسماعیل اور میں یہ کوشش پاکستان کے سیاسی استحکام کے لیے کر رہے ہیں. انشاءاللہ وہ وقت قریب ہے جب فاصلے کم ہوتے نظر آئیں گے. پاکستان کے سیاسی استحکام اور طویل مدتی ترقی کے سفر کے لیے سیاسی تلخیاں کم ہونا ضروری ہے. کون سی سیاسی تلخیاں کم ہو رہی ہیں؟ لاہور ہائی کورٹ کے پنڈی بینچ نے اجازت دے دی شیخ رشید کو کہ آپ بیرون ملک جا سکتے ہیں, ٹریول کریں, عمرہ کریں. خبر سن لیں, خبر یہ ہے شیخ رشید کو اسلام آباد ایئرپورٹ پر عمرہ کی ادائیگی کے لیے جانے سے روک لیا گیا. لاہور ہائی کورٹ
रावलपिंडी बेंच ने शेख रशीद को जाने की इजाजत दी थी। लो, ये फवाद चौधरी साहब की तलखियां कम हो रही हैं, और ये तलखियां कम हो रही हैं कि पाकिस्तान का पासपोर्ट मजीद, यानी आज ये जंग की खबर है, पाकिस्तानी ग्रीन पासपोर्ट की आलमी दर्जाबंदी मुसलसल गिरती जा रही है, और अब ये 106 में से 102वें नंबर पर आ गया है। यानी दुनिया में सिर्फ 4 मुल्क शायद पाकिस्तान से बुरे पासपोर्ट रखते हूं, बाकी पाकिस्तान जो है इतना कम तरीन सतह पे पासपोर्ट की लिस्ट के अंदर जा चुका है। लेकिन पाकिस्तान के सहाफियों को, पाकिस्तान की सियासतदानों को फिक्र है कि 27वीं तरमीम का दिफा करना है, बगैर पढ़े करना है। एक तो ना आप पढ़ ले, आप पढ़े, आपको लगे कि यार हाँ हाँ ये चीजें अच्छी हैं, ये होनी चाहिए, तब्दीलियां होनी चाहिए, ठीक है। आपको पता भी नहीं है, आपके बाप ने भी मुसव्वदा नहीं देखा, और आप दिन रात टीवी प्रोग्रामों के अंदर उसका दिफा करने में लगे हुए। बहरहाल ये तमाशा इस मुल्क के अंदर हमेशा से लगा हुआ है, हो सकता है कब तक लगा रहे। रात को वो अलीमा खान साहबा के धरने में एक सफेद गाड़ी, मेहरान गाड़ी थी, उसने शुरका को कुचल दिया, एक मर्द जख्मी हुआ, एक खातून शाला नियाजी जख्मी हुई, हॉस्पिटल में पड़े हुए हैं, गाड़ी वाला भी भाग गया, किसी को पता ही नहीं किसने कुचला किसने नहीं कुचला। इस मुल्क के अंदर यही सिलसिला चल रहा है, और जब तक कोई हाथ नहीं रोकेगा तब तक फिर ये सिलसिला चलता नहीं रहेगा, बल्कि बढ़ता जाएगा। अगर किसी को लगता है ना हम इम्यून हो गए ना, ये बढ़ेगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।